नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ गाज़ी मिल्लत प्रेस क्लब रावलाकोट के बाहर, और ये मेरा अगर कैमरामैन आपको दिखा सके, ये जो अफराद अभी गाज़ी मिल्लत प्रेस क्लब के बाहर ये धरना दिए हुए हैं, और ये पहली बार नहीं है, ये आज मुसलसल ये दूसरा रोज़ है ये यहाँ पे एहतजाज कर रहे हैं। आया इनका एहतजाज यहाँ पे क्यों हो रहा है? ये बिनाई से ये महरूम जो अफराद हैं, इन्होंने NTS जो टेस्ट है वो पास किया, अच्छे नंबरात के साथ इन्होंने पास किया, लेकिन उसके बावजूद महकमा की तरफ से हुकूमत की नाअहली, और कह सकते हैं कि उन्होंने इन अफराद को जो इनका हक़ था वो हक़ से महरूम रखा हुआ है। इनके साथ हमारे साथ अमीर जमात इस्लामी रावलाकोट अदनान रज़ाक साहब मौजूद हैं, जो पहले रोज़ से इन अफराद के साथ जो इनका जो एहतजाज हुआ था इससे कबल, उस एहतजाज में भी शरीक रहे, और साथ साथ इनका हर जगह जो महकमा की सतह पर हुआ वहाँ पर भी इनके साथ गए हैं और भरपूर तरीके से इनके जो मदद की है। तो इनके आवाज़ इन बड़े अरसे से एहतजाज कर रहे हैं। यहाँ पर रावलाकोट में एक चौक में भी एक चौक को बंद करके एहतजाज किया गया, लेकिन इनके मुतालबात पूरे नहीं हो रहे हैं। तो आप इस तमाम सूरत हाल को बाखूबी बड़े आसान तरीके से जानते हैं, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? बहुत शुक्रिया ज़फ़र साहब और पल न्यूज़, जिस तरह से हमेशा की तरह आपने इन स्पेशल अफराद को रावलाकोट के मसाइल को लेकर अपना किरदार अदा करने की कोशिश की है। जिस तरह से आपने अभी गुफ्तगू की है कि NTS जो 3 साल के बाद हुआ, और यहाँ पर वो अफराद भी मौजूद हैं कि जो गुज़श्ता NTS में भी उन्होंने कामयाब हुए और अभी इस NTS में भी ये कामयाब हैं। और हमारी एक बहन है जो MPhil हैं और अब वो PhD के लिए उन्होंने अप्लाई किया हुआ है, तो वो इस टेस्ट में कामयाब हुई। इसी तरह से हमारे बाग से एक दोस्त तशरीफ़ लाए हुए हैं, ये कामयाब हुए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जब 2% कोटा हुकूमत ने कानून के मुताबिक यहाँ पर स्पेशल अफराद के लिए रखा हुआ है, तो उसको इन अफराद का हक़ देने के लिए टाल मटोल किया जा रहा है। पहले इन्होंने एहतजाज किया प्रेस क्लब के सामने, 3-4 दिन ये रहे, फिर उसके बाद ये जब चौक में गए उस वक्त जो इंतज़ामिया वो हरकत में आई, और उन्होंने आकर जो कमिश्नर पुंछ हैं डिवीज़न है उनके साथ दूसरे दिन मीटिंग हुई, और उस मीटिंग में ये स्पेशल अफराद मौजूद थे। इनके साथ उन्होंने जो सेक्रेटरी तालीम है उनके साथ रब्ते के बाद 1 हफ़्ते का टाइम लिया कि 1 हफ़्ते के अंदर इनके मामलात को हल कर लिया जाएगा। उस मीटिंग में जो डिवीजनल डायरेक्टर एजुकेशन फ़ीमेल हैं और मेल हैं वो दोनों मौजूद थे, और उनकी मौजूदगी में ये तय हुआ कि 1 हफ़्ते के अंदर इनकी अपॉइंटमेंट हो जाएगी। लेकिन वो हफ़्ता गुजर गया, हफ़्ते के बाद 10 दिन गुजरे, 20 दिन गुजरे, और फिर जब वज़ीर आज़म साहब बलोच आए तो ये सब अफराद यहाँ से भूखे प्यासे वहाँ पर गए, पूरा दिन वहाँ पर रहे, और 2 मिनट की उस मुलाकात में वज़ीर आज़म साहब ने इनके साथ यकीन दहानी करवाई कि 10 दिन के अंदर आपकी अपॉइंटमेंट हो जाएगी। और इस दौरान जो सेक्रेटरी तालीम है वो रावलाकोट आते हैं, वो इनको यकीन दहानी करवाते हैं कि आपका मामला हल हो जाता है। लेकिन बदकिस्मती, नालायकी, नाअहली है इस हमारे पूरे निज़ाम की कि जो स्पेशल अफराद हैं उनके साथ ये ज़्यादती हो रही है कि दोबारा इनको धरना देना पड़ रहा है। अदनान साहब, इनके साथ जो नाइंसाफ़ी है, ये मौजूदा जो हुक्मरान हैं, महकमा है, इसके मुंह पे बड़ा एक तमाचा है। तो आप बता सकते हैं कि ये रुकावट कहाँ पे है? ये इनके मुतालबात जब दिखाई भी दे रहे हैं कि दुरुस्त हैं और इनको हक़ मिलना चाहिए, तो वहाँ पे कहाँ पे रुके हुए हैं आपके नज़दीक? मैं ये समझता हूँ कि इनके साथ ज़्यादती करने वाला महकमा तालीम और पूरा हुकूमती निज़ाम है। इनकी जो पोस्टें हैं, जो 2% कोटा है, उसकी जगह पे उन्होंने अपने चहेतों को लगाया होगा या लगाने की कोशिश कर रहे होंगे, जिसकी वजह से इनको रोज़ाना दर बदर ये वो अफराद हैं कि जो माशरे के ऊपर बोझ बनने के बजाय ये माशरे को कुछ देना चाहते हैं, अपने घर को, अपने आप को संभालना चाहते हैं, लेकिन इनको मजबूर करके किसी चौक में फेंकना चाहते हैं कि वहाँ पर ये कोई खैरात से, किसी भीख से ये अपना निज़ाम चलाएँ। लेकिन ये जो MPhil हैं, ये एक दोस्त है जिन्होंने 3 मास्टर्स डिग्री होल्डर हैं, इसी तरह से PhDs हैं, तो इनका क्या कसूर है कि ये कोई ना ये मांग कर ख़ुद स्पेशल हुए या ना इनके वालिदैन ने इस तरह के बच्चे मांगे? तो ये नाअहली है और नालायकी है, और इसके पीछे उनकी वो बदनीयती है कि जो इनकी पोस्टों पे, इनकी जो असामियाँ इन पे दूसरे लोगों को अपॉइंट करना चाह रहे हैं। मुमताज़ साहब, इससे कबल भी प्रेस क्लब के बाहर आप एहतजाज कर चुके हैं, वैन चौक को भी बंद कर चुके हैं, इसके बाद दोबारा यही जो एहतजाज जो आपने पहले किया था उसके बाद दोबारा दूसरा रोज़ है ये प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज कर रहे हैं। तो आखिर ये आपका ये सारा मसला कहाँ पे रुका हुआ है? आपके नज़दीक क्या आप बात कहना चाहेंगे? सर, मैं आपसे ये बात करना चाहता हूँ कि हमारा जो हम लोगों को सबसे पहले तो माशरे का हिस्सा समझाया नहीं जा रहा है, क्योंकि जब पढ़े ये लोग बड़ी मुश्किल के साथ पढ़े हैं, और जब पढ़ कर इनकी डिग्रियाँ एक नॉर्मल आदमी की तरह ही इन लोगों की डिग्रियाँ जारी की गई, और जब यानी कि वो डिग्रियों को यानी उसका फल लगने का वक्त आया
تو اب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اسپیشل کوٹا ہے، یہ ہے وہ ہے، بتا ہی نہیں رہے. دیکھیے کہ ابھی وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ایک حلقے کے اندر کا 50 سیٹ ہوگی تو پھر ہم جو ہے نا ایک آدمی کو لگائیں گے. دیکھیے کہ 3000 آدمی انہوں نے لگائے ہیں، کسی حلقے میں کوئی ہے ہی نہیں ہے، جس میں ہیں تو اس میں 15-16 سیٹیں. اب وہ معذور آدمی کہاں سے لگے گا؟ اور پھر ایک دیکھ لیں کہ ایک گھر میں 2-2 3-3 لوگ ہیں. یہ 2 سسٹر ہیں، یہ دونوں ماسٹر ہیں اور یہ مطلب ایک ہی گھر سے ہیں. تو یہ کہاں بتائے ایک حلقے میں؟ پھر اگر ایک آدمی لگے گا تو یہ کدھر جائیں گے، دوسرے کدھر جائیں گے؟ آپ کی جو ملاقات ہوئی پی ایم آزاد کشمیر سے بھی ملاقات ہوئی تو ان کو پوری بات آپ نے بتائی ہوگی. تو اس کے بعد آپ کو کتنی امید آپ کو ہے کہ پی ایم آزاد کشمیر جو ہیں آپ کا یہ مسئلہ حل کریں گے؟ سر میں آپ سے یہ باتیں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ایک قطرہ یعنی ایک ذرہ بھی یعنی ہمیں امید نہیں ہے کہ کوئی ہمارے لیے کام کرے گا. ہمیں یہی ہوگا کہ ہمیں یہ مطلب اس سے معاشرے میں ہم لوگ آئے. یہ سول سوسائٹی جو ہے یہ تعلیم یافتہ ایک قوم ہے اور ایک شہیدوں کی آگے قوم ہے. تو ہم اس سے امید کرتے ہیں کہ یہ لوگ ہمارا ساتھ دیں گے. اور یہ اسکول وغیرہ سب لوگ ہمارے اسکول ہیں. اگر ہمارے معذور لوگوں کو اگر نہیں لگایا جاتا تو اب نارمل لوگوں کو 3-3 ہزار آدمی لگایا جاتا ہے تو پھر ناانصافی یہ سب لوگ اس پکڑ میں آئیں گے. اور ہمیں امید نہیں ہے کہ کوئی کچھ کرے گا، لیکن اس کے لیے ہم اپنی جان تک دینے کے لیے تیار ہیں. یہ جو صورتحال ہے ہم نے جو چوک بھی بند کیا تھا وہاں بھی آپ آئیں، لیکن انہوں نے وہاں پہ یقین دلایا ہم لوگوں کو کہ آپ کا ہم کرتے ہیں، لیکن کچھ بھی نہیں ابھی تک ہوا. ظاہر ہے پی ایم صاحب نے بھی یقین دلایا، 10 دن کا کیا پتہ. پی ایم صاحب اتنے بڑی پوسٹ پہ ہونے کے باوجود، ایک ریاست کے سربراہ ہونے کے باوجود ان کی زبان سے جھوٹ بولنا، ان کی زبان اس طرح بد زبانی کرنا، ایک پہلی تو بات ہے مسلمان ہیں، دوسری یہ بات تھی کہ وہ ایک مسلمان تھے اور ایک مطلب پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے تھے. ان کو کم سے کم 10 دن کا اگر انہوں نے کہا تھا ہم کو تو کم سے کم انہوں نے یہ 7 سے 8 دن کے اندر اندر یہ فیصلہ کر دینا چاہیے تھا. تھوڑا سا بتائیں گے ہمارے ناظرین کو کہ آپ نے NTS کا امتحان پاس کیا اور اس کے بعد انصاف کے لیے آپ در بہ در کی ٹھوکریں کھا رہی ہیں. تو اس حوالے سے جو حکومتی ذمہ دار ہیں، پی ایم صاحب سے بھی آپ کی ملاقات ہوئی، محکمہ کے ذمہ دار ہیں ان سے بھی ملے ہیں، تو کہاں تک آپ کو امید ہے کہ آپ کو انصاف ملے گا؟ سر عوام سے لے کے گورنمنٹ سیکٹر سے لے کے پرائم منسٹر تک ہم نے ایکسیس کی، ہر کسی کے آفیسز میں گئے. ایون پرائم منسٹر صاحب، سیکرٹری صاحب، DO حضرات اور ڈپٹی کمشنر صاحب، ان سب لوگوں نے ہم سے وعدہ کیا اور یقین دہانی اس چیز کی کروائی کہ ہم 10 دن کے اندر، کسی نے 10 دن کا ٹائم لیا، کسی نے 15 دن کا ٹائم لیا، اور آج 2 ماہ ہونے کو جا رہے ہیں ہمارے ساتھ. مطلب انہوں نے اعلان بھی کر کے اور اس چیز کو امپلیمنٹ نہیں کیا. ابھی ہم کل دھرنے پہ آ کے بیٹھے ہیں تو یہاں پہ کل کچھ ڈپٹی کمشنر اور یہ لوگ کچھ آئے تھے، کچھ حضرات، تو ان لوگوں نے کہا ہے کہ بھائی پی ایم نے آپ کے ساتھ جو کہہ دیا 10 دن کا کیا ہے، لیکن اس نے ہمیں ان ریٹرن نہیں دیا. تو میرا نہیں خیال کہ ایک ملک کا جو سربراہ ہے اگر وہ ایک بات مطلب اس کی ایک کول وہ مطلب اپنا کہتا ہے تو اس کو ایک ریٹن فارم میں لانے کے لیے بھی ہم لوگوں کو مطلب ایک پروف دینا پڑتا ہے کہ بھائی یہ اس نے ریٹن لکھ دیا ہے. اگر وہ زبانی کہتا ہے تو اس کا مطلب ہے کیا وہ جھوٹ بول رہا ہے. پھر اس کو میں تو کہتی ہوں کہ اس ملک کا سربراہ ہونے سے کسی بس میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں اس کو میں کنٹینیو کر سکوں. تو وہی بات ہے کہ اتنا زیادہ پروٹوکول، اور جب اسپیشل پرسنز کا انہی عوام کے ووٹوں سے یہ لوگ آگے جاتے ہیں تو ہم لوگوں کے لیے یہ کر کیا رہے ہیں. ہم اسپیشل پرسنز کو یہاں پہ دھرنوں پہ لا کے بٹھانا، روڈز ہم لوگ بلاک کرتے ہیں، روڈز پہ لانا، مطلب یہ کہاں کا انصاف ہے. ہم اسلامک جمہوریہ ہے نا، ہمارے کانسٹیٹیوشن کا حصہ اسلامی جمہوریہ، یہ جمہوری ریاست اسلامی ریاست ہے. تو یہ صرف اسلام کے نام پہ ہمارے آگے یہ نہ تو ہم ان کو اب کہہ سکتے ہیں کہ یہ کوئی نان مسلم ہے، نہ تو یہ کوئی غیر مسلم ہے، نہ تو کوئی یہ انگریز ہے. ان سے تو انگریز اور وہ یہودی و جوئش لوگ بہتر ہیں کہ وہ اپنی اخلاقیات اور اپنے رولز ریگولیشنز کو اچھے طریقے سے وہ مطلب پورا کر رہے ہیں. اور اگر ان کی ریاست کے اندر کوئی اسپیشل پرسنز کے حوالے سے خاص کر کے اتنے رولز امپلیمنٹ کیے گئے کہ ان کی وائلیشن پہ ان کو سخت سزا، ایون ان کو سنسار کیا جاتا ہے، ان کو مطلب حتیٰ والامکان ان سے یہی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی بھی رول کی وائلیشن نہ کی جائے. یہ ہماری اسلامک ریاست ہے، یہ ہماری اسلامک ریاست ہے کہ جہاں پہ اسپیشل پرسنز کے ساتھ یہ حال کیا جا رہا ہے کہ ہم اپنا مطلب نارمل لوگوں سے 10 گنا کروڑ گنا محنت کرنے کے باوجود ہم لوگوں کو مطلب آگے نہیں لایا جا رہا. اور اگر ہم آگے جاتے بھی ہیں تو ہمیں اپریشیٹ کرنے کے بجائے ہمیں مزید رسوا کر رہے ہیں اور ہمیں ہمارے حق سے دستبردار ہونا. NTS کوالیفائڈ اسپیشل پرسن یہاں پہ سراپا احتجاج ہیں. پچھلے تقریباً 2 مہینے سے ہم لگاتار وقفے سے اسٹرائک کر رہے ہیں. پہیہ جام ہڑتال بھی کی تھی اور دھرنے میں بھی ہم شامل ہیں.
आज दूसरा रोज़ है धरने में हम यहाँ पे मौजूद हैं। पीएम के हुक्म था कि 10 दिन के अंदर स्पेशल पर्सन के आर्डर किए जाएंगे, लेकिन वो भी वक्त गुजर गया। उसके बाद दीवान अली चुगताई ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इस पे वर्क हो रहा है, और उसके बाद ये है कि दिगर अरबाब इख्तियारात ने तमाम लोगों ने कहा कि इस पे वर्क हो रहा है। लेकिन एक तरफ 3100 अपॉइंटमेंट 72 घंटों में होना मुमकिन थी, और एक तरफ ये है कि 2 महीने होने को हैं कि स्पेशल पर्सन दरबदर की ठोकरें खा रहे हैं। नाज़रीन, ये जो दास्तान जो कहानी जो बयान कर रहे थे, इन्हीं की ज़बानी आपके सामने रखी गई है। ये नाइंसाफ़ी की एक बड़ी एक हद है। आप सुन सकते देख सकते हैं कि इनकी जो चीज़ें सुन के बंदे में वो कैफियत नहीं रहती कि बंदा मज़ीद आगे तक इनकी बात करे या इसको कंटिन्यू रखे। इंतहाई जो मौजूदा आज़ाद कश्मीर की हुकूमत है, मुतल्लिका महकमा है, इसको भी इस हवाले से जितना जल्दी इन लोगों को अपना जो हक़ है उसको देना चाहिए। बल्कि जो लोकल जो हमारी जो सिस्टम है, लोकल बॉडी है और शहरी हल्का है, इसने भी इनके साथ इनका भरपूर साथ देना चाहिए। इसी के साथ इजाज़त दीजिए अपने मेज़बान ज़फ़र नज़ीर को। अल्लाह निगहबान। पर्ल न्यूज़।